रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। सूरह निसा आयत नंबर 114 का तर्जुमा इंशाअल्लाह हम आज पढ़ेंगे। अल्लाह पाक इसमें फरमा रहे हैं कि उनके अक्सर खुफिया मशवरों में कोई खैर नहीं होती, यानी जो लोग खुफिया मशवरे करते हैं, एक दूसरे को बुराई के लिए कहते हैं, उनमें खैर नहीं होती। लेकिन अगर भलाई का मशवरा दिया जाए तो उसमें अल्लाह की रज़ामंदी शामिल हो तो अल्लाह पाक उसको अजर अज़ीम अता फरमाएंगे। लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज़ लेसन विद द नेम ऑफ अल्लाह हु इज़ द रहमान एंड रहीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 114 ऑफ सूरह निसा। ला नहीं, खैरा खैर, फ़ी में कसीरन कसीर, मिन नजवाहुम खुफिया मशवरों में, उनके अक्सर खुफिया मशवरों में कोई खैर नहीं, इल्ला मगर मन अमरा जो हुक्म दे, बिसदाकतिन सदक़े का, खैरात का, औ मारूफ़िन या नेक बात का, औ या इस्लाहिम बैनन्नास लोगों के दरमियान सुलह कराए। हाँ, भलाई उसके मशवरे में है जो खैरात का या नेक बात का या लोगों में सुलह कराने का हुक्म करे। वमन यफ़अल ज़ालिका, और जो ये करेगा, इब्तिगाई तके तलाश करे, मर्ज़ातिल्लाह अल्लाह की रज़ा, और जो शख्स सिर्फ़ अल्लाह की रज़ामंदी हासिल करने के इरादे से ये काम करे, फ़सनुतीही, बस यकीनन हम उसे देंगे, अजरन अज़ीमा, अजर अज़ीम, बस इसे हम यकीनन बहुत बड़ा सवाब देंगे। अब इस आयत में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि नजवाहुम, खुफिया मशवरे से मुराद वो बातें हैं जो मुनाफिकीन आपस में मुसलमानों के ख़िलाफ़ या एक दूसरे के ख़िलाफ़ करते थे। फिर दूसरी बात जो बयान की गई यानी सदका, खैरात, ठीक है, मारूफ़ जो हर किस्म की नेकी को शामिल है, और लोगों के दरमियान सुलह करवाना खैर पर मबनी हो तो उसके बारे में बात की जा रही है। अगर ये नेकी के काम खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए नहीं होगा तो बड़े से बड़ा अमल भी न सिर्फ ज़ाया हो जाएगा बल्कि वबाल होगा। लेकिन अगर ये अल्लाह की रज़ा के लिए होगा तो अल्लाह पाक अजर अज़ीम अता फरमाएंगे। अहादीस में भी ये जो बात की गई है इसमें की बड़ी फजीलत आई है। अल्लाह की राह में हलाल कमाई से एक खजूर के बराबर सदका भी ओहद पहाड़ जितना हो जाएगा। ये सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 1014। यानी नेक बात की भी बड़ी फजीलत है। इसी तरह रिश्तेदारों, दोस्तों और वो लोग जो नाराज़ हैं उनके दरमियान सुलह करा देना बहुत बड़ा अमल है। यानी हमें अल्लाह पाक हुकूकुल इबाद के बारे में बता रहे हैं। एक हदीस में इसे नफली रोज़ों, नफली नमाज़ों, नफली सदक़ात और खैरात से भी अफजल बतलाया गया है। फरमाया है, अला उख़बिरुकुम बिअफ़ज़ला मिन दरजतिस सियामी वस्सलाती वस्सदका, क़ालू बला, क़ाला इस्लाहु ज़ातिल बैनी, क़ाला व फ़सादु ज़ातिल बैनी हियल हालिका। सुनन नबी दाऊद की हदीस नंबर 4919, जामिया तिर्मिज़ी हदीस नंबर 2509 और मसनद अहमद 445। हत्ता कि सुलह कराने वाले को झूठ तक बोलने की इजाज़त दी देगी ताकि उसे एक दूसरे को करीब लाने के लिए अगर थोड़ी बहुत मसलहत आमेज़ दरोग की भी ज़रूरत पड़े तो वो इसमें भी तामुल ना करे। सही मुस्लिम हदीस में है, लैसल कज़्ज़ाबुल्लज़ी युस्लिहु बैनन्नासी फ़यन्मी खैरन व यक़ूलु खैरा। सही हदीस नंबर 2692 और सही मुस्लिम हदीस नंबर 2605, जबकि जामिया तिर्मिज़ी की हदीस नंबर 193 और सुनन नबी दाऊद हदीस नंबर 492 में ये दर्ज, वो शख्स झूठा नहीं है जो लोगों के दरमियान सुलह कराने के लिए अच्छी बात फैलाता या अच्छी बात करता है। यानी सुलह कराने का और लोगों के दरमियान अच्छी बात करने के लिए अल्लाह पाक ने कहा कि अगर सुलह भी कराने के लिए आपको थोड़ा सा
حدیث کی کتاب میں بیان کیے گئے، تھوڑا سا جھوٹ بھی بولنا پڑے یا کہ بات کو تھوڑی سی آمیزش میں اس میں کرنی پڑے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، تاکہ لوگوں کے درمیان صلح ہو جائے، لیکن اچھی نیت کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے۔ سب سے جو فرسٹ پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جو کام بھی کریں وہ اللہ کی رضا کے لیے کریں، اس میں کسی قسم کا کوئی دکھلاوا نہ ہو، کسی کے لیے برائی نہ ہو، تو اللہ پاک اس کے لیے اجر عظیم عطا فرمائیں گے۔ پھر اللہ پاک فرما رہے ہیں وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ، اور مخالفت کرے جو رسول کی من بعد اس کے ما تبینہ کے بیان کر دی گیا اس کے لیے لہو ہدایت، جو شخص باوجود راہ ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد بھی رسول کی مخالفت کرے وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور اتباع کرے علاوہ سبیل المومنین مومنوں کے، اور تمام مومنوں کی راہ چھوڑ کر چلے نولیہ ما تولی، تو وہ ہم اسے ادھر ہی متوجہ کر دیں گے جدھر وہ متوجہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ اللہ اور اس کے رسول کی راہ کو چھوڑ کر چلنا، پھر اس کا کیا انجام بتایا کہ جدھر وہ متوجہ ہو تو ہم اسے ادھر ہی متوجہ کر دیں گے۔ اور نُصْلِیہ جہنم، اور دوزخ میں ڈال دیں گے ہم۔ وَسَاءَتْ مَصِیرًا، اور وہ بہت بری جگہ ہے، وہ پہنچنے کی بہت بری جگہ ہے۔ جو شخص باوجود راہ ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد بھی رسول کی مخالفت کرے، تمام مومنوں کی راہ چھوڑ کر چلے، ہم اسے ادھر ہی متوجہ کر دیں گے جدھر وہ خود متوجہ ہو، اور دوزخ میں ڈال دیں گے، وہ پہنچنے کی بری جگہ ہے۔ یعنی ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت اور مومنین کا رستہ چھوڑ کر کسی اور رستے کی پیروی کرنا اسلام سے خروج ہے۔ استغفر اللہ، جس پر یہاں جہنم کی وعید بیان فرمائی گئی ہے۔ مومنین سے مراد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جو دین اسلام کے اولین پیرو اور اس کی تعلیمات کا کامل نمونہ تھے، اور ان کے نزول کے وقت جن کے سوا کوئی گروہ مومنین موجود نہ تھا کہ وہ مراد ہو۔ اس لیے رسول کی مخالفت اور غیر سبیل المومنین کا اتباع دونوں حقیقت میں ایک ہی چیز کے نام ہے۔ اس لیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے اور منہاج سے انحراف بھی کفر و ضلال ہی ہے۔ بعض علماء نے سبیل المومنین سے مراد اجماع امت لیا ہے، یعنی اجماع امت سے انحراف بھی کفر ہے۔ پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے، بٹ کیپ ان یور مائنڈ، جو بھی کام کریں وہ اللہ کی رضا کے لیے کریں، جو بھی عمل ہو وہ اللہ کی رضا کے لیے ہو، اس میں کسی قسم کا دکھلاوا، کسی قسم کی نمود و نمائش نہ ہو، اور کسی کے لیے برا نہ ہو۔ ہمیشہ دوسروں کے لیے اچھا چاہیں، اللہ آپ کے لیے آسانیاں عطا فرمائیں گے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ، with best wishes and good luck۔